अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाज़िया ज़ीशान। आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, खैरियत से होंगे। नाजरीन, 2 रोज़ पहले जब ये खबर आई कि इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के 11 अरकान कौमी असम्बली को डी नोटिफाई कर दिया है और इलेक्शन कमीशन ने अपने नोटिफिकेशन में ये कहा है कि स्पीकर कौमी असम्बली जो इस वक्त राजा परवेज़ अशरफ हैं, उनके इस्तीफ़ों की मंजूरी के बाद इलेक्शन कमीशन इन अरकान को डी नोटिफाई करता है। अब पीटीआई के जिन अरकान असम्बली के इस्तीफ़े मंजूर किए गए हैं उनमें अली मोहम्मद खान हैं, ये मर्दान से हैं, फजल मोहम्मद खान है चारसदा से, NA-24 शौकत अली हैं पेशावर से, फ़खर जमान कुरम से, फ़ारूक हबीब फैसलाबाद से, ब्रिगेडियर रिटायर एजाज शाह ननकाना से हैं, जमील अहमद ये मलिक कराची से, मोहम्मद अकरम चीमा है ये भी कोरंगी कराची से, और अब्दुल शकूर शाह ये भी कराची से हैं। और ख़वातीन की 2 मखसूस नशिस्तें जिनमें डॉक्टर शीरी मज़ारी और शंदाना गुलजार खान को भी इनको डी नोटिफाई कर दिया गया। अब इसके बाद मेरे जहन में ये सवाल उठा जो मैंने अपनी प्रोग्राम की टीम से डिस्कस किया, भाई 11 लोगों के इस्तीफ़े क्यों मंजूर किए हैं? 125 हैं, 2 तो उनमें से रिजर्व नशिस्तें हैं, कि 11 के क्यों इन्होंने जो है ना वो इस्तीफ़े मंजूर किए हैं? जबकि पीटीआई कहती है कि हमारे 123 अरकान के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने उन्होंने तो हमारे इस्तीफ़े मंजूर कर लिए थे, तो अब तो इख्तियार नहीं है राजा परवेज़ अशरफ को कि आप इसको चेक करें, और इलेक्शन कमीशन के पास क्या है कि आप अपनी मर्जी से हमारे लोगों के इस्तीफ़े मंजूर करें, किसके आपने करने हैं, किसके आपने नहीं करने, आप क्यों जो है ना वो इस तरह के इकदाम कर रहे हैं। इसके बाद फिर आज पीटीआई ने इस मामले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पीटीआई लेके गई है, दरख्वास्त वहां पर दायर कर दी गई है। असद उमर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें आड़े हाथों लिया उन्होंने इलेक्शन कमीशन को। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन को तो चाहिए कि अगला जो है ना वो इलेक्शन लड़ ले, और उन्होंने नौजवानों से कहा कि आप इन्हें जो है ना वो मशवरा दे दें कि इनका इंतखाबी निशान क्या होना चाहिए, ये हमारे खिलाफ साजिश हो रही है। हुकूमती फ़ायदे के लिए इलेक्शन कमीशन जो है वो टुकड़ों टुकड़ों में नशिस्तें खाली नहीं कर सकता, और उन्होंने अदालत से कहा है कि आप ये कहें कि मौजूदा स्पीकर के पास ये इख्तियार नहीं है कि जो इस्तीफ़े मंजूर हो चुके हैं आप वो इल्तवा में कैसे रख सकते हैं। अच्छा, अब इलेक्शन कमीशन तो वैसे भी तहरीक इंसाफ के निशाने पे है, तहरीक इंसाफ बड़ा क्रिटिसाइज कर रही है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से। जुडिशल कमीशन में रेफरेंस दायर करने का भी पीटीआई ने फैसला कर लिया है, और वो कह रहे हैं कि ये जानिबदार हैं, इनके होते हुए साफ शफाफ इंतखाबात नहीं हो सकते, और वो कह रहे हैं कि साजिश के जरिए मर्जी के इस्तीफे मंजूर किए गए हैं। अब ये साजिश क्या है ये मैं आपको बताती हूँ कि साजिश के पीछे क्या इनका मकसद है। अब हुकूमत ने उन अरकान असम्बली के इस्तीफे मंजूर किए हैं, ये बड़ी अहम बात है, या आप लोगों के भी जहनों में सवाल होगा कि 11 लोगों के इस्तीफे क्यों। अब ये हुकूमत ने उन अरकान असम्बली के इस्तीफे मंजूर किए हैं जो वोटों से कम फर्क से जीत कर आए हैं। अब इन सीटों पर हुक्मरान इत्तेहाद मुश्तरका अपना उम्मीदवार खड़ा करता है तो बासानी तहरीक इंसाफ को शिकस्त हो सकती है। जो हुक्मरान इत्तेहाद ने फैसला भी किया है कि वो मुश्तरका उम्मीदवार यहाँ पर खड़े करेंगे इन नशिस्तों पर। फिर इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि अब पहले हम इन हलकों पर इंतखाबात करवाएंगे, उसके बाद बाकी इस्तीफे मंजूर करेंगे। इसी पर बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है कि इन हलकों पर इंतखाबात के बाद आप कैसे फैसला कर सकते हैं कि बाकी जो है ना वो इस्तीफे हमने मंजूर करने। अब इसकी वजह आप देखें, डिफरेंस कितना था, क्यों ये हलके चुने, कराची के 3 हलकों का क्यों कहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कि इन 3 हलकों पर जो है ना पीटीआई के इस्तीफे मंजूर किए जाएं। अब अली मोहम्मद खान साहब जो 2018 में जमीयत उलमाए इस्लाम के उम्मीदवार से 2000 वोटों के फर्क से जीते थे, 2000 वोटों का फर्क था। अब अगर इस हलके में ANP भी शामिल हो जाती है, मुस्लिम लीग नून के वोट भी शामिल हो जाएं, तो यकीनन बासानी अली मोहम्मद खान को हराया जा सकता है। अब चारसदा से जो फजल मोहम्मद खान है इन्होंने असफंदयार वली को शिकस्त दी थी। अब यहाँ पर भी अगर ANP अपना पलड़ा जो है ना वो डाल दे फजल मोहम्मद खान के खिलाफ, और जमीयत उलमा इस्लाम के वोट भी यहाँ पर इनके सबके इकट्ठे हो जाते हैं, तो बड़ी आसानी से पीटीआई के उम्मीदवार को शिकस्त दी जा सकती है। इसी तरह कराची से अकरम चीमा ने MQM के उम्मीदवार को 335 या 336 वोटों से जो है ना उन्होंने ये सीट जीती थी, अकरम चीमा ने, पीटीआई के उम्मीदवार ने। अब यहाँ अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी साथ देती है, नून लीग के यहाँ पर 19,000 वोट थे, जमीयत उलमा इस्लाम के 12,000 थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी यहाँ से 12,000 वोट लिए, तो आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि इस हुक्मरान इत्तेहाद के अगर ये सारे वोट
مل جاتے ہیں, اکٹھے ہو جاتے ہیں, تو پی ٹی آئی کے امیدوار کو ہٹانا تو کوئی مشکل بات ہے ہی نہیں. اس طرح کراچی میں لیاری کا حلقہ تھا, وہاں تحریک انصاف کے عبدو شکور شاہ نے بلاول بھٹو زرداری کو یہاں پر شکست دی تھی. اب اگر یہاں پر بھی جے یو آئی سپورٹ کرتی ہے تو پی ٹی آئی بڑی آسانی سے ہار جائے گی. اسی طرح ننکانہ میں اجاز شاہ نے, بریگیڈیئر ریٹائر اجاز شاہ نے مسلم لیگ نون کے امیدوار کو 2000 ووٹوں سے ہرایا تھا. اسی طرح یہاں پر بھی اگر حکمران اتحاد جو ہے نا وہ اکٹھا ہو جاتا ہے تو 2000 ووٹوں کا تو فرق رہے گا ہی نہیں, اور پی ٹی آئی کا امیدوار ہار جائے گا. اسی طرح فیصل آباد سے فاروق حبیب جنہوں نے عابد شیر علی کے مقابلے میں یہ نشست صرف 1200 ووٹوں سے جیتی تھی, صرف 1200 ووٹوں سے. تو 1200 ووٹ پیپلز پارٹی اپنے ووٹ یہاں پر دے دے, نون لیگ اپنے ووٹ یہاں پر دے دے, تب سب تمام جماعتوں کے ووٹ یہاں پر اگر اکٹھے کر لیے جائیں تو یہاں پر بھی جو ہے ہرانا بہت زیادہ آسان ہو جائے گا پی ٹی آئی کو. اب اگر یہ سازش کامیاب ہو جاتی ہے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے تحریک انصاف کو نقصان ہوگا. اور دوسرا جو حکومت کا خوف ہے, کیوں وہ یہ انہوں نے یہ پلان تیار کیا ہے کہ نہیں 123 ارکان کے استعفے منظور نہیں کرنے, صرف 11 کے کرنے ہیں. دوسرا خوف ان کے پیچھے یہ ہے کہ پرویز الہی کے وزیر اعلیٰ پنجاب بننے کے بعد حکومت کو یہ خوف ہے کہ وفاق مہر ہمارے خلاف یہ تحریک عدم اعتماد نہ لے آئیں, کیونکہ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے 11 سے 12 قومی اسمبلی کے جو ممبر ہیں وہ تحریک انصاف سے رابطے میں, اور وہ یہ پلاننگ ہو رہی ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک میں وہ تحریک انصاف کا ساتھ دیں گے. یہ ایک بہت بڑا خوف ہے حکمران اتحاد کا, جس کی وجہ سے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کے لوگوں کو یہاں سے ڈی نوٹیفائی کروائیں, ان کی تعداد کم کریں, تاکہ اگر کل کو عدم اعتماد بھی ان پر مسلط کرتے ہیں اس کو بھی یہ ناکام کریں. دوسرا, اگر ضمنی انتخابات بھی ہوتے ہیں, سارے حکمران اتحاد کی جماعتیں مل جاتی ہیں, تو بھی انہوں نے ہر طرف سے پی ٹی آئی کو گھیرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا, ہر طرح سے یہ چاہتے ہیں کہ جو ان کی جو ٹرم ہے کسی طریقے سے یہ پوری ہو جائے. پی ٹی آئی نے عوام میں جو ایک بیانیہ بنا لیا ہے کہ عوام ان کے ساتھ ہے, رجیم چینج کے خلاف ہے, اور عوام نے اپنا جو ووٹ ہے وہ 2023 کے انتخابات میں بھی تحریک انصاف کے پلڑے میں ہی ڈالنا ہے. یہ حکمران اتحاد کو یہ خوف ہے, پی ٹی آئی کو بہت یقین ہے کہ عوام ان کے ساتھ ہیں, تو حکمران اتحاد چاروں طرف سے تحریک انصاف کو گھیرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو یہ وجہ ہے کہ 11 استعفے صرف اسی لیے منظور کیے گئے ہیں تاکہ پی ٹی آئی کو شکست دی جا سکے ہر محاذ پر, تحریک عدم اعتماد اگر لے کر آتے ہیں یا ضمن انتخابات. اب یہ جو پلاننگ تیار کی ہے حکمران اتحاد نے, جس سے یہ صاف لگ رہا ہے کہ یہ لوگ ضمن انتخابات کی طرف جانا چاہتے ہیں, یہ تیاری کر رہے ہیں تحریک انصاف کو شکست دینے کے لیے, اس لیے ان کا جو ٹولہ ہے نا وہ اکٹھا ہو رہا ہے, یہ ساری انہوں نے سازش تیار کی ہے. لیکن شاید میرے خیال میں اس حکمران اتحاد کو ابھی تک اس چیز کا ادراک نہیں ہے کہ عوام اس وقت عمران خان کے ساتھ کھڑے, اور موجودہ حالات میں جب آپ کو ضمنی انتخابات کے محاذ پر اتنے برے طریقے سے شکست ہو چکی ہے جس کو آپ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے, اور آپ نے ایک غیر آئینی ہتھ کنڈے استعمال کرنا شروع کر دیے حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کے لیے. ایسے ہتھ کنڈوں پہ آپ اتر آئے کہ سپریم کورٹ نے بھی جو ہے نا حمزہ شہباز کے خلاف ہی فیصلہ دیا. انہوں نے تو آئین کے مطابق فیصلہ دیا, قانون کے مطابق فیصلہ دیا, آئین اور قانون سے ہٹ کر تو آپ لوگ چل رہے تھے. تو آپ لوگوں کو شاید ابھی اس چیز کا ادراک نہیں ہے کہ یہ ماحول اس وقت ضمن انتخابات میں آپ کے حق میں نہیں جائے گا, کیونکہ عوام پوری طرح سے عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, عوام کی ہمدردیاں عمران خان کے ساتھ ہیں. پیٹرول جو اتنا اوپر لے کر آپ لوگ چلے گئے ہیں وہ چیز عمران خان کے خلاف نہیں جائے گی. اس وقت جو ڈالر اتنا اوپر چلا گیا ہے, اس وقت جو ملکی معیشت کا بیڑا غرق آپ لوگوں نے کر کے رکھ دیا ہے, یہ ساری صورتحال یہ یقیناً حکمران اتحاد کے خلاف جائے گی. ان حکمران اتحاد کے بیچ میں یقیناً کچھ ایسے سازشی عناصر شامل ہیں جو نہیں چاہتے کہ یہ حکمران اتحاد جو ہے یہ کامیابی سے آگے کی طرف بڑھے, اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کو شکست ہو جائے. کہتے ہیں نا کہ اپنے ہی گھر میں آپ کا جو بیدی ہوتا ہے وہ ہمیشہ لنکا ڈھاتا ہے, تو اسی طرح مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ حکمران اتحاد میں کچھ لوگ ایسے شامل ہیں جو ان شہباز شریف صاحب کو بھی غلط مشورے دے رہے ہیں, مولانا صاحب کو بھی غلط مشورے دے رہے ہیں, جو مولانا صاحب ڈٹ کر آ کر کھڑے ہوں گے کہ ہم نے مدت پوری کرنی ہے, ہم مشترکہ امیدوار جو ہے نا وہ کھڑا کریں گے. تو میرا خیال ہے, میری رائے یہ ہے کہ موجودہ حالات ضمنی انتخابات
انتخابات کے لیے ٹھیک نہیں ہے. اگر ضمن انتخابات ہوتے بھی ہیں تحریک انصاف ڈٹ کر مقابلہ کرے گی اور عوام جو ہے یقیناً اپنا فیصلہ جو ہے وہ تحریک انصاف کے پلڑے میں ہی ڈالیں گے. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا.